तफसीर कुरान का 508 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। सूरह यूनुस आयत नंबर 57-58 फरमाया, या अय्युहन्नासो, ए लोगो, कद जाअतकुम, तहकीक आई है तुम्हारे पास, मौइज़ा तो नसीहत, मिन रब्बिकुम, रब तुम्हारे की तरफ से, व शिफाउल लिमा, और ये शफा भी है, तंदरुस्तियाँ भी हैं, लिमा फिस सदूरी, वासे उसके के बीच सीनों के है, वहूदन व रहमतुल लिल मुमिनीन, और हदायत और रहमत है वासे मुसलमानों के। कुल भी फ़ज़लिल्लाही, कह दीजिए साथ फजल अल्लाह के, वाबी रहमती ही, और सा रहमत उसकी के, फ़ाबी ज़ालिका, पस चाहिए के, पसात इसी के, फल जफराहू, पस चाहिए के खुश हों, हुआ खैरुम मिम्मा यजमाउन, वो बेहतरी चीज़ से है कि इकट्ठा करते हैं। फरमाया कि ए लोगों, ये सब जो है मुस्लिम और गैर मुस्लिम से अल्लाह ताला महातिब होकर फरमा रहे हैं, ए लोगों, तहकीक तुम्हारे पास एक ऐसी चीज़ आई है, ऐसी नेमत आई है, ऐसा मैंने तुम पे एहसान और अनाम किया है, जो तुम्हारे लिए नसीहत भी है रब तुम्हारे की तरफ से, तुम्हारे लिए उसमें तंदरुस्तियाँ भी हैं। उन नसीहतों को जो है, जैसे हम मिसाल के तौर पे कहते हैं कि हम वालिदैन नसीहत करें तो वो कामयाबी की सीढ़ी है, ज़ामन है, कुंजी है। तो इसीलिए ये जो अल्लाह ताला ने एक चिट्ठी भेजी है, इसमें हमें जो नसीहतें फरमाई हैं, हुक्में जो अल्लाही हैं, जो नसीहतें अल्लाह ने की हैं, वो अगर हम अपना लेंगे तो हमारी ज़िंदगी जो है कामयाबियों कामरानियों से मनवर हो जाएगी। और साथ ही फिर आगे फरमा दिया कि ये तंदरुस्तियाँ भी हैं तुम्हारे लिए, इसमें शफा भी है, जो हमने नसीहत भेजी है कुरान पाक, तो ये जो है तुम्हारे जो है सीनों को भी साफ करती है। बीमारियाँ जो शिरक कुफर और शक की बीमारियाँ हैं, उसे भी ये दूर करती है। वहूदम व रहमतुल लिल मुमिनीन, और ये हदायत है, ये जो है ईमान, साथ ही फरमा दिया कि इनके लिए हदायत और रहमत है। जो मुसलमान है, जो ईमान वाले हैं, वो ही इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, वो ही इसकी हदायत पर अमल कर सकते हैं, सिरात मुस्तकीम पर जो है हदायत पाकर की राह पर जो है लग जाएंगे। और ये रहमत उनके लिए होगी, रहमतों बरकतें होंगी उनके लिए, ज़िंदगियों के लिए जो ईमानदार हैं। कुल भी फ़ज़लिल्लाह, कह दीजिए साथ फजल अल्लाह के और साथ रहमत उसकी के, जो है ये जो है इससे खुश हों, इसके साथ ये खुश हों, क्योंकि ये जो है उनके लिए बेहतर है उससे कि जो ये मालो सबाब दुनिया का जमा करते हैं। दुनिया का मालो सबाब फ़ानी और आने जाने वाली चीज़ है। फिर अल्लाह सुब्हानल्लाह ताला के फजल और रहमत के मुकाबले में इसकी कोई हैसियत हो सकती है कि इस पर खुश हुआ जाए। यहाँ फजल से मराद कुरान पाक और रहमत से मराद इस्लाम है। तो यही अल्लाह ताला ने ये नसीहत की है ईमान वालों को। महातब तो अल्लाह ने मुस्लिम गैर मुस्लिम दोनों को ही कहा है, लोगों के जो है तुम्हारे पास नसीहत आई है कुरान पाक, रब तुम्हारे की तरफ से तुम्हारे लिए तंदरुस्तियाँ भी हैं, शफा भी है, और तुम्हारे लिए जो
शिरक कुफर और शक की बीमारियाँ उनके लिए भी, और हदायत और रहमत भी है तुम्हारे लिए। ये कुरान पाक जो है अल्लाह ताला ने जो है को फ़ज़ल कहा है। दूसरी आयत में बेफ़ज़लिल्लाहि, साथ फ़ज़ल अल्लाह ताला के, वाबी रहमती, और सा रहमत उसकी के साथ जो है अल्लाह ताला का कुरान पाक है जो फ़ज़ल उतरा है, एहसान किया अल्लाह ताला ने कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे, उन पर ये जो है कुरान पाक नाज़ल किया। और जो रहमत जो है इस्लाम की रहमत इस्लाम का पैगाम लेकर आए, जिसका मतलब ही इस्लाम का है सलामती, अमन। और ये रहमत जो है अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान और इस्लाम की जो रहमत फ़ज़ल है, इससे खुश हों बजाय जो है जो दुनिया का मालो सबाब फ़ानी है उस पर खुश होने की बजाय, उसे इकट्ठा करने की बजाय अल्लाह ताला का जो कुरान है, वो नसीहत जो आई है, जो हदायत है और हदायत नामा है और जो रहमत है तुम्हारे लिए, और इस्लाम जो है अमन सलामती है इसमें, इस्लाम में। तो ये दोनों चीज़ें जो तुम अपना लोगे कुरान इस्लाम लाकर कुरान को, तो इससे ना खुश हो, ना कि जो फ़ानी ज़िंदगी है उसमें मालो दौलत जो तुम असबाब जमा करते हो, उससे ये बेहतर है जो तुम्हारे पास नसीहत कुरान पाक आई है, रहमत हदायत याफ्ता, हदायत नामा और रहमत मुसलमानों के लिए जो इस पर ईमान लाएंगे उनके लिए। तो अल्लाह ताला ने कहा अगर तुम इन दोनों चीज़ों को अपना लोगे तो ये तुम्हारे लिए कामयाबियां हैं, बजाय के जो फ़ानी दुनिया के लिए जो है मालो सबाब, मालो दौलत, ज़ेवरात, रुपये, ज़मीन, उससे तुम जमा इकट्ठा करके खुश होते हो, उस पे खुश होना, बल्कि इन दोनों चीज़ों से खुश हो, अल्लाह के फ़ज़ल से, कुरान से, और अल्लाह की रहमत इस्लाम से। जो है इस नसीहत को अल्लाह ताला ने ऊपर वाली आयत में इस नसीहत को रहमत और हदायतनामा फरमाया है मुसलमानों के लिए। तो फिर इसको जो है फ़ज़ल और रहमत दूसरी आयत में फरमाया कि ये इस्लाम रहमत है, दाखिल हो जाओगे तो अमन सलामतियों में होगे, और फ़ज़ल है ये अल्लाह ताला का, तो फिर जो तुम माल जमा करते हो उससे ये बेहतर है। तो अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें जो है कुरान पाक जो नसीहत आई है उस हुक्म इलाही जो है हम नहीं मानते। मुसलमान जो थे फौरी, इसलिए मुसलमान जो थे सहाबा की जमात और जो बाकी गुज़रे हैं चारों खुलफाए राशिदीन, फिर जो है तबा ताबीन, ये सब जो है इन्होंने जो है इस को अपनाया, इसके हुक्म इलाही को, नसीहत को फौरी जो है उसी पल अमल में लाए, तो इसीलिए उन पर जे उनके लिए ये रहमत बनी। लेकिन हमने जो है अल्लाह के क्यों अहकाम ना मानने की वजह से जो है हमने ये जहमत समझ लिया, पर्दे को, नमाज को हमने अपनी ज़िंदगी में जहमत समझ लिया, तो इसलिए ये जो है हमारे जो है ये आफात, ज़लज़ले, सैलाब और ये जंग जो है मुसल्लत हो जाती है। इसी वजह से नाम ही नहीं लेती जो है जान छुड़ाने की, कि हम बेपर्दगी का, हमारी बच्चियाँ, हमारी जो है माएँ जो हैं उन्हें क्या है, मैं तो उन्हें देखकर हैरान होती हूँ, उन्होंने क्यों दुपट्टे उतार दिए हैं। इतनी इतनी बड़ी बूढ़ी जो औरतें हैं वो दुपट्टा ही नहीं लेती, ये दुपट्टा क्यों उतार दिया गया है। मैंने तो एक कोई फंक्शन था या कुछ था, उस एक ऐसे ही लेडी से पूछ लिया कि आप ये जो है 2 पीस आपने पहना हुआ है, आप इसके दुपट्टे का क्या करती हैं। तो बहरहाल उसको ये कहना ही मेरा ना, मैंने उसे दूसरी दफ़ा जब उससे मुलाकात हुई देखा कि ना सिर्फ उसने अपनी बच्ची को भी दुपट्टा उड़ाया हुआ और खुद भी दुपट्टा उड़ा हुआ, सिर्फ मेरी इतनी सी बात पूछने पर उसने अमल कर लिया। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि आप भी जो है इस बात को समझ जाएं, गज़बे इलाही है ये जो है बेपर्दगी और बेनमाजी होना। तो अल्लाह ताला से दुआ है हमें इसका बाअमल बनाए। तो आइए अब सबक की तरफ बढ़ते हैं।
वफ़स्सैना इंसान, और हुक्म किया हमने इंसान को बिवालिदैही, साथ वालदैन उसके के, हमलतहु उम्मुहु उठाती है उसको माँ उसकी, वाहनन अला वाहनिन सुसी ऊपर सुसी के, वाफिसालहु और दूध छड़ाना उसका फी आमैनी बीच 2 बरस के। तो ये इधर से इल्म हो गया कि बच्चे को 2 साल जो है पूरे जो है दूध पिलाना जो है 2 साल की म्याद है। अनिश्कुरलिल्लाही बीच 2 बरस के, अनिश्कुरली ये कि शुक्र कर वासे मेरे, वाली वाली दई का और वासे वालदन अपने के, अलैयल मसीर अलैयल मसीर, तरह मेरी है फिर आना। इन जाहदा का, और अगर ये जो है जोर जबरदस्ती करें तेरे साथ, अला अंतुशरिका भी, ऊपर इसके ये कि शिरक ला साथ मेरे, मालईसा इस चीज़ का कि नहीं, लाका वासे तेरे बेही साथ उसके, इल्मुन इल्म कुछ इल्म, फला तो तीहुमा पस मत कहा मान उन दोनों का, व साहिबहुमा और जो है और सोहबत जो है राख उनसे, उनके साथ सलूक अच्छा अल्लाह ताला ने फरमाया, राख फी दुनिया मारूफा भी, दुनिया के अच्छी तरह, वत्ता भी और पैरवी कर, वत्ता भी और पैरवी कर, सबीला रा मन आनाबा उस शख्स की के रजू करता है, अलैया तरफ मेरी, फरमाया कि जो मेरी दीन के सीधे रास्ते पर चलता है, उस की तरफ, उसकी राह अपना, उसकी तरफ रजू कर, अलैया सुम्मा तरफ मेरी, सुम्मा फिर अलैया तरफ मेरी, मर्जिउकुम फिर आना है तुम्हारा, यानी क़यामत का के दिन, फाउ नब्बिउकुम पस खबर दूंगा मैं तुमको, बिमा कुंतुम तामलून साथ उस चीज़ के थे तुम करते अमल, जो करते थे उसका बदला, दुनिया में जो अच्छे बुरे अमल करते थे उसका बदला दूंगा। या बनैया ए छोटे बेटे मेरे, इन्नहा बेशक वो, इन ताकू मिसकाला वो छोटी चीज़, अगर हुई बराबर, हब्बतिन एक दाने के, मिन हरदलिन राई के, फाताकुन पस हो, फी साहरातिन वो बीच पत्थर के, औ फी समावाती या बीच आसमानों के, औ फिल अर्जी या भी ज़मीन के, या ती भी हल्ला ले आवेगा उसको अल्लाह, इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला तो लतीफ़ुन हबीर बरीक बीन खबरदार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ऐ अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत स्वाद बेहतरीन बना दे। अल्लाह सुकून राहत और अमान वाली बना दे। अल्लाह सुकून राहत और अमान वाली बना दे।
یا حی یا قیوم برحمتک استغیث لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب وترزق من تشاء بغير حساب وترزق من تشاء بغير حساب والله خير الرازقين والله خير الرازقين والله خير الرازقين اللہ ہمارے گھر اچھے اچھے کھانوں سے اللہ اچھے اچھے رزق سے کثرت سے بھر دے اللہ اچھے اچھے رزق سے کثرت سے ہمارے گھر بھر دے اللہ اچھے اچھے جو ہے پوشاکوں سے ہمارے دامن بھر دے اللہ اچھے اچھے ثمرات سے کثرت سے ہمارے گھر بھر دے اللہ اچھے اچھے ثمرات سے کثرت ہمارے گھر بھر دے اللہ ہمارے گھر کثرت سے بھر دے اللہ تو رحم فرما دے اللہ تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے اللہ تو کرم فرما دے اللہ تو بادشاہوں کا بادشاہ تیری کرسی نے اللہ زمین و آسمان کی ہر چیز کو سما رکھا ہے ہر جن و انس چرند پرند مسلم غیر مسلم اللہ تیرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں اللہ کن فیکون تیری صفت ہے اللہ کائنات بنائی تو نے کن فیکون کہہ کے اللہ تیرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں اللہ ہمارے اٹھے ہاتھوں کی لاج رکھ لے اللہ تو کہتا ہے مدہ میرے آگے ہاتھ پھیلائے اللہ علی بھیجتے مجھے لاج جاتی ہے اللہ ہمارے اٹھے ہاتھوں کی لاج رکھ لے اللہ ہماری فریادیں اللہ کان رکھ کے ہماری فریادیں سن لے اللہ قریب ہو کے ہماری فریادیں سن لے اللہ تیری جو بندے ہیں اللہ پریشان ہے روزیوں کے لیے اللہ تو روزیوں میں فراہیاں کر دے اللہ روزیوں میں فراہیاں کر دے اللہ روزیوں میں وسعت دے دے اللہ تو جو ہے رحمت و فضل و کرم اور جو ہے کرم سے ہمارے جو ہے گھر بھر دے اللہ ہمارے خوشحالیوں سے گھر بھر دے اللہ خوشحالیوں سے ہمارے گھر بھر دے ہمارے کاروبار جو ہے کاروبار جو ہے انہیں جو ہے ترقیاں دے خوشحالیاں دے اللہ خوشحالیاں دے اللہ رحم فرما دے اللہ تو پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما اللہ تو پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما بے روزگاروں کو روزگار عطا کر دے اللہ بے روزگاروں کو روزگار عطا کر دے اللہ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما اللہ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما اللہ خوشحالیوں ہمارے مقدروں میں لکھ دے اللہ خوشحالیوں ہمارے مقدروں میں لکھ دے اللہ سے تو ہر و برکت والی زندگیاں دے اللہ سے تو سلامتیاں والیاں زندگیاں دے اللہ ہمارے مریضوں کو بھی سے تو سلامتیاں دے اللہ ہر و برکت والیاں زندگیاں دے ہر وفیت والیاں زندگیاں دے اللہ تو ہمارے مریضوں کو سے تو سلامتیاں دے اللہ ہر و برکت والی امن والیاں زندگیاں دے ہر و برکت والیاں زندگیاں دے اللہ رحم فرما دے تو رحم نہیں کرے گا تو کون کرے گا اللہ تو رحم فرما دے ہمارے پردیسیوں پر بھی اپنا رحم فرما انہیں جو ہے پردیس میں جو ہے ہر و برکت والیاں زندگیاں دے اللہ تو ولی و نصیر پردیس میں بن جا اللہ سمیت اللہ رحم فرما دے بچیاں نیک بنا اللہ نیک بنا بچیاں اللہ ان کے نیک نصیبیں تو آپ گھر لے آ اللہ نیک سال اولاد سے نوازے جو اولاد کی خواہش رکھتے ہیں انہیں نیک سال اولاد سے نوازے اللہ نیک سال اولاد سے نوازے پاکستان کو خوشحالیاں ترقیاں دے اور ان کے جوانوں کو تو جو ہے نصرت فتح عطا فرما فاصلے کا رکھ پاکستان کو اور آرمی کے جوانوں کی اللہ رحم فرما دے اللہ مغفرنیہم بما شئت اللہ مغفرنیہم بما شئت اللہ مغفرنیہم بما شئت اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم بسم اللہ العظیم
لا جزر محسن چین فی العظیم ملافی سمائی باوا سمیع العلیم. اللہ تو رحم فرما دے. اللہ ناگہانیاتوں سے دور رکھنا. اللہ آفتوں بلاؤں مصیبتوں مشکلوں اللہ دکھوں سے اللہ تو دور رکھنا. اللہ تو جو ہے محفوظ رکھنا. اللہ پناہ دینا. اللہ پناہ دینا. اللہ ہماری زندگی میں آسانیاں لکھ دے. اللہ ہمارا ہر اٹھا قدم بابرکت بنا. اللہ ہمارا ہر اٹھا قدم بابرکت بنا. جدھر بھی جائیں جدھر بھی رہیں اللہ تو برکتے ہی برکتے کر دے. اللہ برکتے ہی برکتے نازل کر دے. برکتے ہی برکتے رحمتے ہی رحمتے نازل کر دے. اللہ پیغمبروں نے تجھ سے بلائیاں مانگی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو نے جو ہے ان کی دعائیں سنی. اللہم انی لما انزلت علی من خیر فقیر. اللہ تو ہماری زندگیوں میں بلائیاں لکھ دے. اللہ بلائیاں لکھ دے. آسانیاں لکھ دے. اللہ تو کرم فرما دے. اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے. اللہ تیرے خزانے بڑے ہیں. اللہ تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں. تیرا عطا اور کرم کا شمار ہی ممکن نہیں. اللہ جو بہترین ہے عطا کر. اللہ جو بہترین ہے وہ سازگار کر دے. اللہ تو رحم فرما دے. اللہ تو رحم فرما دے. اللہ تو کرم فرما دے. کامیابیوں کامرانیوں سے ہماری زندگیاں منور فرما. کامرانیوں سے ہماری زندگیاں منور فرما. صحتوں سے نواز دے. اللہ مریضوں کو صحتوں سے کاملہ عاجلہ صحتیں دے. اللہ کاملہ عاجلہ صحتیں دے. اللہ رحمتیں کر دے. فضل کر دے. امن سلامتیاں دے دے. اللہ تو کرم فرما دے. اللہ تو سے رحم مانگتے ہیں. رحم فرما دے. اللہ ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو اللہ تو جو ہے خیر و برکت والے رزق میں وسعت عطا فرما. اللہ رزق میں وسعت عطا فرما. اللہ خیر و برکت والا رزق دے. خیر و برکت والے رزق کے ساتھ اللہ سے تو سلامتیاں دے. خیر و برکت والی زندگیاں دے. خیر و سلامتی والی زندگیاں دے. اللہ خیر و عافیت والی زندگیاں دے. خیر و عافیت والی صحت کے ساتھ اللہ کا ذہنی قلبی سکون عطا فرما. اللہ رزق میں فراہمیاں دے. اللہ خیر و برکت والا رزق دے. برکتے ہی برکتے کر دے ہمارے گھروں میں. اللہ تو کرم فرما. اللہ فلسطین پہ رحم فرما دے. اللہ اسے اپنی سرزمین پہ اللہ شاد باد رکھنا. اللہ رحم فرما دے ان پہ. اللہ تو یا رحم الراحمین ہے. اللہ تو گناہوں کی طرف نہ دے. عملوں کی طرف ہمارے نہ دے. اپنی رحمت بلے بلے کر دے. رحم فرما دے فلسطین پہ. اللہ ان پہ رحم فرما دے. اللہ تو جو ہے مسجد اقصی کی حفاظت سے فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک قدم پڑے ہیں. اس کی برکت سے مسجد کو اللہ مسلمانوں کے لیے شادباز رکھنا. شادباز مسلمان نمازیں ادا کریں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللہ رحم فرما دے. اللہ جولیاں مرادوں سے بھر دے. اللہ حاسوں کے حسد سے بچا. برے کینوں سے بچا. اللہ تو مزوری محتاجی سے بچا. تو ہماری زندگیوں کا مالک بن جا. آسانیاں لکھ دے. حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. اللہ ہمارے بچوں کو نیک بنا. نمازی بنا. متقین اللہ ہمارے گھر والوں کو بنا. مومنین بنا. اللہ باقدار بنا. اللہ حافظ قرآن بنا. اللہ دین کا عالم بنا. اللہ تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کو اللہ قدم قدم پہ کامیابیاں کامرانیاں دے. آسانیاں دے. اللہ ان کی انہیں جو ہے کامیابیاں کامرانیاں ان کے قدم چومے. اللہ تو کامیابیوں سے سرفراز فرما ان کی زندگیاں بناتی نہ دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا نعم النصیر. حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا نعم النصیر. حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا نعم النصیر. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم.
سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین ثم آمین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.